रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 27 दिसंबर बरोज इतवार हम बात करेंगे गड़ी खुदा बख्श लाड़काना में एक जलसा जारी है पीपल्स पार्टी की जानिब से। अगरचे आज 27 दिसंबर जो है वो बेनजीर भुट्टो शहीद की बरसी का दिन है, लेकिन इसको एक दंगल, एक जलसे की शक्ल दी गई है और एहतजाज की शक्ल दी गई है। और पीडीएम की जानिब से यह अनाउंस किया गया था कि ये पीडीएम का जो एहतजाज का दूसरा मरहला शुरू हुआ था मर्दान से। अगरचे वो शुरू होते ही तितर बितर हो गई थी पीडीएम, तो उसकी दूसरा जो जलसा है वो आज लाड़काना में हो रहा है। मैं आपको बताता चलूं कि ये जलसा शुरू होने से पहले ऐसे फ्लॉप हुआ कि एक तो मौलाना फजल रहमान जो कि इस पीडीएम की तहरीक के रूहे रवां थे और जो इस सारे मामले की जड़ थे, वो भी नहीं पहुंचे और उनका इख्तलाफात हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कैसे आज बिलावल भुट्टो के इस बयान को भी हम डिस्कस करेंगे कि बेनजीर का जो विजन है वो पीडीएम की सूरत में जिंदा है। तो क्या वाकई ऐसा ही विजन बेनजीर का था? बेनजीर के लाइफ स्पैन पे भी बात करेंगे और मरियम नवाज के काफिले में कौन कौन वहां पे पहुंचा है, उसकी डिटेल क्या है, उसको भी आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आज जो गड़ी खुदा बख्श लाड़काना में ये जलसा जारी है उसमें मरियम नवाज नोडेरो हाउस में पहुंची और अब उनको जो है वो उनका इस्तकबाल किया गया बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से। उनके साथ मौजूद थी शीरी रहमान और फरियाल तालपुर मौजूद थी। अगरचे वहां पे आसिफ अली जरदारी भी इस बरसी पे ना पहुंच सके, जो कि वीडियो लिंक के जरिए जो है वो वहां पे खिताब करेंगे। ये जब मरियम नवाज वहां पे पहुंची तो उनके हमरा कैप्टन रिटायर्ड सफदर मौजूद थे, इसके अलावा परवेज रशीद थे, मरियम औरंगजेब, इसके अलावा मोहम्मद जुबैर, मिफ्ता इस्माइल और शाह मोहम्मद शाह उनके हमरा थे। इसमें एक तो ये बात जहन में रख लें कि बेनजीर की जो लाइफ हिस्ट्री रही है उसके हवाले से मैं आपको बताता चलूं कि बेनजीर भुट्टो शहीद 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई और वो अपने घर में अपने बाप की सबसे लाडली बेटी थी। इसके अलावा इब्तदाई तालीम कराची में हासिल की और उसके साथ ही आप आला तालीम के लिए जो है वो बरतानिया चली गई। वहां से जो है वो जब जुल्फकार अली भुट्टो शहीद का जो दौरे हुकूमत है खत्म होता है और मार्शल लॉ लगता है, ज़ियाउल हक की जानिब से मार्शल लॉ लगाया जाता है, तो उस वक्त बैरूने मुल्क रहकर वो जमहूरियत के हक में वहां पे अपनी कैंपेन पाकिस्तान में चलाती रहती हैं। 1986 में जब इनकी वापसी पाकिस्तान में होती है तो मैं आपको बताता चलूं एक भरपूर इस्तकबाल होता है और सड़कों पर लोग ही लोग नजर आते हैं और उनको अवाम लीडर एक्सेप्ट करती है। और 1988 में होने वाले जो इंतखाबात हैं उसमें बेनजीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया की पहली वजीर आजम बनती हैं। उसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं उनकी जो हुकूमत है 18 माह बाद उनकी हुकूमत खत्म कर दी जाती है। फिर दोबारा 1993 में जब इलेक्शन होते हैं तो बेनजीर भुट्टो दूसरी बार वजीर आजम बनती हैं और इसके सिर्फ 3 साल के अरसे के बाद उनके अपने ही नामजद करदा सदर लगारी साहब उनको जो है वो चलता करते हैं। उसके बाद जब उनकी हुकूमत खत्म होती है तो वो खुद साख्ता जलावतनी इख्तियार करती हैं और बरतानिया में अपनी जिंदगी के बाकी दिन गुजारती हैं और वहां पे जो रहकर भी ये लोग ये जो है वो जमहूरियत के हवाले से काविशें जारी रखती हैं बेनजीर भुट्टो शहीद। और फिर 2007 में उनकी पाकिस्तान वापसी का इम्कान बनता है तो उनको बताया जाता है कि आपको यहाँ पे वापस आने पर थ्रेट है और आपकी जिंदगी को कुछ भी हो सकता है, तो लिहाजा वापस ना आए। लेकिन वो हर कोई जानता है कि वो एक दलेर इंसान थी और वो इस हवाले से जो है वो जलसे जुलूस और कैंपेन्स और तहरीक चलाना जानती थी। उन्होंने फिर भी डिसीजन लिया और वो पाकिस्तान में कराची पहुंची। 18 अक्टूबर 2007 को वो कराची पहुंची। उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया और उनके जुलूस में आने वाले जो लोग थे वहां पे धमाके भी हुए और सैकड़ों लोग जो है वो वहां पे जाँ बहक हुए इन जुलूसों में जो इस्तकबालिया जुलूस थे। उसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं इस बेनजीर अपनी तहरीक पाकिस्तान में जारी रखती हैं। यहाँ पे इदारों की जानिब से उन्हें बताया जाता है कि आपकी लाइफ को थ्रेट है, लेकिन फिर भी जो है वो जलसों में ना सिर्फ शिरकत करती हैं बल्कि अवाम में पब्लिक में जो है वो इन रहती हैं। इसके साथ साथ 27 दिसंबर 2007 को लियाकत बाग में जलसा करने के बाद जब वो वहां से चलती हैं तो उन पर एक हमला होता है और उस हमले के नतीजे में वो इतनी शदीद जख्मी होती हैं कि वो जो है वो दोबारा जानबर नहीं हो सकती और वो यहाँ इस दुनिया से जो है वो चलती हैं और उन्हें वो शहीद होती हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं बेनजीर का सफर
سفر جب یہ ختم ہوتا ہے تو ان کو ان کے والد اور ان کے بھائی اور ان شاہ نواز بھٹو کے پہلو میں جو ہے وہ دفن کیا جاتا ہے گڑھی خدا بخش میں، جہاں پہ آج یہ دنگل، آج یہ جلسہ جاری ہے۔ اور یقیناً آج جس طرح جو ہے وہ مریم نواز، ہر کسی کو پتا ہے کہ کیسے یہ سیاست ہوئی اور کیسے نواز شریف نے بے نظیر بھٹو کے ساتھ جب سیاست میں تھے تو کیسے انہوں نے ان پر لان تان اور گالیاں کہیں، اور آج وہی گالیاں دینے والی کی بیٹی وہاں پہ اس جلسے میں جا رہی ہے تو کس منہ سے جا رہی ہے، ایک تو یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی لوگوں کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ اس فلسفہ وہ جو بے نظیر لے کے چلی تھی کہ عام عوام کو روٹی کپڑا اور مکان دینا ہے، وہ فلسفہ کہاں دفن ہو گیا؟ کیا وہ فلسفہ وہیں گڑھی خدا بخش میں دفن ہو گیا؟ اور کیا بلاول بھٹو زرداری آج پی ڈی ایم کو، جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہے، جو پہلے ہی تتر بتر ہو چکی ہے، اس کو جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے یہی بے نظیر کا جو ہے وہ فلسفہ ہے جو آج جو ہے وہ زندہ ہے؟ تو اگر یہ فلسفہ ہے تو خدا کا خوف کریں، پھر پیپلز پارٹی کے جو نظریاتی کارکن ہیں آپ ان کو کیا جواب دیں گے؟ جو لوگ اس تحریک میں شامل ہیں ان کو کیا جواب دیں گے؟ بے نظیر نے جو اتنے عرصہ سٹرگل کی اور جس کے لیے جان دی، ان لوگوں کو آپ کیا جواب دیں گے؟ جبکہ آپ اس کو پی ڈی ایم کو، جس کے سربراہ مولانا فضل الرحمان ہیں، جس کے سربراہی میں مریم نواز شامل ہیں، جس کی کنسٹرکشن میں، جس کی بنیادوں میں مریم نواز بیٹھی ہوئی ہیں، جس کے والد نے آپ کی والدہ پہ کتنے سنگین الزامات لگائے تھے اور کیسے ان کے ساتھ سیاست کی تھی اور کیسے گندی زبان استعمال کی گئی تھی، آپ اس کو بھی مد نظر رکھیں اور پھر آپ یہ بیان دیں۔ یقیناً بلاول بھٹو زرداری کو یہ بیان سوچ سمجھ کر دینا چاہیے کہ ان کی والدہ کا، ان کے نانے کا فلسفہ کیا تھا، وہ اس کو جو ہے وہ ان کو پروموٹ کرنا چاہیے، نہ کہ یہ عارضی پی ڈی ایم کا جو ہے وہ فلسفہ، جو پہلے ہی ہم بات کر چکے ہیں کہ پی ڈی ایم کا بیانیہ ہی ٹوٹ چکا ہے اس لحاظ سے کہ انہوں نے کہا ہم استعفے دیں گے، اور اب استعفوں پہ غور پہ بات ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہم ضمنی الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے، اور اب جو ہے وہ ضمنی الیکشن میں حصہ لینے کی بات ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا ہم سینٹ الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے، اور اب سینٹ الیکشن میں حصہ لینے کی بات ہو رہی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ سوچنا چاہیے، اور آج پیپلز پارٹی کے کارکن کو یہ ضرورت ہے اور ان کو آج یہ فیصلہ کرنا ہوگا، یا تو بے نظیر بھٹو سچی تھی اور ان کو غدار، کرپٹ اور انگریز کے کتے نہلانے والے کہنے والے نواز شریف جھوٹا ہے۔ دونوں میں سے ایک جماعت سچی ہو سکتی ہے، دونوں نہیں ہو سکتی، اور دونوں کا نظریہ ٹوٹلی الٹ تھا، دونوں کی بنیادیں ٹوٹلی الٹ تھیں۔ اور آج پیپلز پارٹی کے کارکن کو یہ ضرورت ہے کہ وہ اس بات پہ سوچے کہ بے نظیر کا جو فلسفہ ہے اس کو کیسے لے کے چلنا ہے، کیسے آگے بڑھانا ہے، اور کیا یہ پارٹی کسی طور پر ہائی جیک تو نہیں ہو چکی اور کسی طور پر بلیک میل تو اس کے کارکنوں کو نہیں کیا جا رہا، اور اس کے کارکنوں کو اس طرح استعمال تو نہیں کیا جا رہا کہ انہیں اس نام نہاد عارضی پی ڈی ایم کی صورت میں انہیں ایک لولی پاپ دیا جا رہا ہو۔ جو پیپلز پارٹی کے کارکن بے نظیر بھٹو کا بیٹا سمجھ کے جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ چلے ہیں، انہیں آج فیصلہ کرنا ہوگا، اور اس حوالے سے آج کا دن یقیناً ایک فیصلہ کن دن ہے، اور اس کے بعد جو بھی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔